पारा नंबर 19, सूरह फुरकान, रुकू नंबर 3। उस रोज हकीकी बादशाही सिर्फ रहमान की होगी और वो मुनकिरीन के लिए बड़ा सख्त दिन होगा। जालिम इंसान अपना हाथ चबाएगा और कहेगा, काश मैंने रसूल का साथ दिया होता, हाय मेरी कमबख्ती, काश मैंने फलां शख्स को दोस्त न बनाया होता। उसके बहकावे में आकर मैंने वो नसीहत ना मानी जो मेरे पास आई थी। और रसूल कहेगा, ऐ परवरदिगार, मेरी कौम के लोगों ने इस कुरान को बेमाना समझकर पसे पुष्ट डाल दिया था। हमने कुरान को एक खास तरतीब के साथ अलग अलग अज्जा की शक्ल दी है। जब कभी वो तुम्हारे सामने कोई अजीब सवाल लेकर आए, उसका ठीक जवाब हमने बर वक्त तुम्हें दे दिया और बात अच्छे अंदाज में खोल दी। रुकू नंबर 4। कौम फिरऔन, कौम नूह, आद व समूद और अस्हाबुर रस और वो बीच के बहुत से लोग तबाह किए गए। उनमें से हर एक को पहले तबाह होने वालों की मिसालें दे दे कर समझाया। आखिरकार हर एक को गारत कर दिया। ये लोग जिन्हें तुम दावत दे रहे हो, जिंदगी बाद मौत के मुनकिर हैं। वो वक्त दूर नहीं है जब अजाब देखकर उन्हें खुद मालूम हो जाएगा कि कौन गुमराही में दूर निकल गया था। कभी तुमने उस शख्स के हाल पर गौर किया जिसने अपनी ख्वाहिश नफ्स को अपना खुदा बना लिया हो? क्या तुम ऐसे शख्स को राह रास्त पर लाने का जिम्मा ले सकते हो? क्या तुम समझते हो कि उनमें से अक्सर लोग सुनते और समझते हैं? ये तो जानवरों की तरह हैं, बल्कि उनसे भी गए गुजरे। रुकू नंबर 5। वही अल्लाह है जिसने रात को तुम्हारे लिए लिबास और नींद को सुकून मौत और दिन को जी उठने का वक्त बनाया, और वही बारिश के जरिए मुर्दा इलाके को जिंदगी बख्शता है और बहुत से जानवरों और इंसानों को सैराब करता है, मगर अक्सर लोग कुफ्र और नाशुक्री करते हैं। बस ऐ नबी, काफिरों की बात हरगिज ना मानो और इस कुरान को लेकर उनके साथ जबरदस्त जिहाद करो। वही अल्लाह है जिसने दो समंदरों को मिला रखा है, एक मीठा दूसरा तल्ख, और दोनों के दरमियान एक पर्दा हाइल है जो उन्हें गडमट होने से रोके हुए है। वही है जिसने पानी से एक बशर पैदा किया, फिर उसने नसब और ससुराल के दो अलग सिलसिले चलाए। वही है जिसने तुमको बशीर और नजीर बनाकर भेजा, वो जिंदा है, कभी मरने वाला नहीं। उसने 6 दिनों में जमीन और आसमान और उनके दरमियान की चीजों को बनाया, फिर अर्श पर जलवा फरमाया। रहमान की शान तो किसी जानने वाले से पूछो। रुकू नंबर 6। रहमान के असली बंदे तो वो हैं जो जमीन पर नरम चाल चलते हैं। जाहिल उनके मुंह को आए तो कह देते हैं तुमको सलाम। अपने रब के हुजूर सजदे और क़याम में अपनी रातें गुजारते हैं। जहन्नम से खलासी के लिए अल्लाह से दुआएं मांगते हैं। उनका खर्च न फजूल खर्ची होता है और न वो बुख्ल करते हैं। अल्लाह के सिवा किसी और माबूद को नहीं पुकारते। अल्लाह की हराम की हुई किसी जान को नाहक हलाक नहीं करते और न जिना के मुर्तकिब होते हैं जो झूठ के गवाह नहीं बनते। लघु चीज से शरीफों की तरह गुजर जाते हैं। जिन्हें उनके रब की आयात सुनाकर नसीहत की जाती है तो अंधे और बहरे बनकर नहीं रहते और अल्लाह से दुआएं करते रहते हैं। ऐसे लोगों के आदाब व तस्लीमात के साथ इस्तेक़बाल होगा। सूरह शुअरा, रुकू नंबर 1। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायद तुम उस गम में अपनी जान खो दोगे कि ये लोग ईमान नहीं लाते। उन लोगों के पास रहमान की तरफ से जो नई नसीहत भी आती है उससे मुंह मोड़ लेते हैं। ये झुटला चुके हैं। अनकरीब उनको उस चीज की हकीकत मालूम हो जाएगी जिसका ये मजाक उड़ाते रहे हैं। हमने जमीन में हर तरह की उम्दा नबातात पैदा की हैं। उनमें एक निशानी है मगर अक्सर लोग मानने वाले नहीं हैं। रुकू नंबर 2। हमने मूसा से कहा, फिरऔन की कौम के पास जाओ
फिर मूसा की इस्तदा पर हारून को भी साथ कर दिया। फिरऔन ने कहा, क्या हमने तुझको अपने यहाँ बच्चा सा नहीं पाला था? तूने अपनी उम्र के कई साल हमारे यहाँ गुजारे, उसके बाद कर गया जो कुछ कर गया। तू बड़ा एहसान फरामोश आदमी है। मूसा अलैहिस्सलाम ने जवाब दिया, उस वक्त वो काम मैंने अनजाने में किया था, मगर मेरे रब ने मुझे अब रसूलों में शामिल फरमाया है। रहा तेरा एहसान जो तूने मुझ पर जताया है, तो उसकी हकीकत ये है कि तूने बनी इसराइल को गुलाम बना लिया था। फिरऔन ने कहा, ये रब्बुल आलमीन क्या होता है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा, जमीन और आसमान का रब, जो कुछ उसके दरमियान है उसका रब, तुम्हारा रब, तुम्हारे आबा व अजदाद का रब, मशरिक व मगरिब और उनके दरमियान जो कुछ है सबका रब। फिरऔन ने कहा, अगर तूने मेरे सिवा किसी और को माबूद माना तो तुझे भी उन लोगों में शामिल करूंगा जो कैद खाने में पड़े सड़ रहे हैं। फिर मूसा ने अपने मौजिजे बताए। रुकू नंबर 3। फिरऔन ने तमाम जादूगरों को जमा किया और एक बड़ा मजमा जमा कर लिया। जादूगरों ने फिरऔन से कहा, हमें इनाम तो मिलेगा अगर हम गालिब रहे। उसने कहा, तुम तो हमारे मुकर्रबीन में शामिल हो जाओगे। फिर जादूगरों ने अपनी रस्सियां और लाठियां फेंकी और वो बोले, फिरऔन के इकबाल से हम ही गालिब रहेंगे। फिर मूसा अलैहिस्सलाम ने अपना असा फेंका और वो उन झूठे करिश्मों को हड़प करता चला गया। जादूगर सजदे में गिर गए और ऐलान किया, हम रब्बुल आलमीन पर जो मूसा और हारून का रब है ईमान लाते हैं। फिरऔन ने धमकी दी कि मैं तुम्हारे हाथ पैर मुखालिफ सिमतों से कटवा दूंगा और सूली पर चढ़ा दूंगा। उन्होंने कहा, कुछ परवाह नहीं, हम अपने रब के हुजूर पहुंच जाएंगे। रुकू नंबर 4। हमने मूसा को वही भेजी कि रातों रात मेरे बंदों को लेकर निकल जाओ। उस पर फिरऔन ने शहरों में अपने नुमाइंदों के जरिए से कहला भेजा, कुछ मुट्ठी भर लोग हैं, उन्होंने हमको बहुत नाराज किया है। हम एक ऐसी जमात हैं जिनका शेवा हर वक्त चौकन्ना रहना है। इस तरह से हम उनको उनके बाग, चश्मों और बेहतरीन क़याम गाहों से निकाल लाए और सुबह होते ये लोग बनी इसराइल के ताक़ुब में चल पड़े। जब दोनों का आमना सामना हुआ तो मूसा ने हमारे हुक्म से समंदर पर आसा मारा, उसमें से रास्ता बन गया। मूसा और उनके लोग जो उसके साथ थे हमने बचा लिया और दूसरों को गर्क किया। रुकू नंबर 5। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अपने बाप और कौम से पूछा था कि ये क्या चीजें हैं जिनको तुम पूजते हो? उन्होंने जवाब दिया, ये कुछ बुत हैं जिनको हम पूजा करते हैं। उसने पूछा, क्या ये तुम्हारी सुनते हैं कि जब तुम उन्हें पुकारते हो या तुम्हें नफा या नुकसान पहुंचाते हैं? उन्होंने जवाब दिया, नहीं, बल्कि हमने अपने बाप दादा को ऐसा ही करते हुए पाया है। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा रब तो रब्बुल आलमीन है जिसने मुझे पैदा किया, फिर वही मेरी रहनुमाई फरमाता है, जो मुझे खिलाता और पिलाता है। जब बीमार हो जाता हूं तो वही मुझे शिफा अता करता है, जो मुझे मौत देगा फिर दोबारा जिंदगी बख्शेगा, और जिससे मैं उम्मीद रखता हूं कि वो रोज़े जज़ा मेरी खता माफ करेगा। क़यामत में दोज़ख बहके हुए लोगों के सामने खोल दी जाएगी और उनसे पूछा जाएगा, अब कहाँ हैं वो जिनकी तुम खुदा को छोड़कर इबादत करते थे? क्या वो तुम्हारी कुछ मदद कर रहे हैं या खुद अपना बचाव कर सकते हैं? फिर वो महबूद, इब्लीस के लश्कर और बहके हुए लोग सब जहन्नम में ढकेल दिए जाएंगे। रुकू नंबर 6। नूह अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा कि तुम अल्लाह से डरो और मेरी इताअत करो। कौम ने कहा कि हम तुझे कैसे मान लें जबकि तेरी पैरवी रजील तरीन लोगों ने इख्तियार की है। हजरत नूह अलैहिस्सलाम ने कहा, मेरा ये काम नहीं है जो ईमान लाएं उनको धुतकारूं, मैं तो बस एक साफ साफ मुतनब्बे करने वाला आदमी हूं। फिर नूह ने हमसे दुआ की तो हमने नूह को और उसके साथियों को एक भरी हुई कश्ती में बचा लिया, बाकी सबको गर्क कर दिया। इस वाकये में एक निशानी है, मगर अक्सर लोग मानने वाले नहीं हैं।
رکوع نمبر 7۔ حضرت ہود نے قوم عاد سے کہا، میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، لہذا تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ یہ تمہارا کیا حال ہے کہ ہر اونچے مقام پر ایک یادگار عمارت بنا ڈالتے ہو، بڑے بڑے محلات تعمیر کرتے ہو، گویا تمہیں ہمیشہ رہنا ہے۔ جب کسی پر ہاتھ ڈالتے ہو تو جبار بن کر ڈالتے ہو۔ پس تم لوگ اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ قوم نے کہا، تو نصیحت کر یا نہ کر، ہمارے لیے سب یکساں ہیں۔ یہ باتیں تو یوں ہی ہوتی چلی آئی ہیں اور ہم عذاب میں مبتلا ہونے والے نہیں ہیں۔ انہوں نے جھٹلایا، ہم نے ان کو ہلاک کر دیا۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر لوگ ماننے والے نہیں ہیں۔ رکوع نمبر 8۔ سمود کی طرف صالح علیہ السلام کو بھیجا گیا۔ اس نے کہا، تم اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ کیا تم ان سب چیزوں کے درمیان جو یہاں ہیں یوں ہی اطمینان سے رہنے دیے جاؤ گے؟ ان باغوں اور ان چشموں میں، کھیتیوں اور نخلستانوں میں تم پہاڑ کھود کھود کر فخریہ ان میں عمارتیں بناتے ہو۔ اللہ سے ڈرو، میری اطاعت کرو۔ قوم نے ان سے نشانی مانگی۔ صالح علیہ السلام نے کہا، یہ اونٹنی ہے، ایک دن اس کے پینے کا ہے اور ایک دن تم سب کے پینے کے لیے، اس کو ہرگز نہ چھیڑنا۔ مگر انہوں نے اونٹنی کو ختم کر دیا اور عذاب نے انہیں آ لیا۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں ہیں۔ رکوع نمبر 9۔ لوط نے اپنی قوم سے کہا، کیا تم ڈرتے نہیں؟ میں تمہارے لیے ایک امانت دار رسول ہوں، اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ کیا تم دنیا کی مخلوق میں سے مردوں کے پاس جاتے ہو اور تمہاری بیویوں میں تمہارے رب نے تمہارے لیے جو کچھ پیدا کیا ہے اس کو چھوڑ دیتے ہو؟ انہوں نے کہا، اے لوط، اگر تو ان باتوں سے باز نہ آیا تو ہم تجھے بستی سے نکال دیں گے۔ آخرکار ہم نے اس کو اور اس کے اہل و عیال کو بچا لیا، بجز اس کی بیوی کے۔ باقی لوگوں پر ایسی بارش برسائی جو بڑی ہی بری بارش تھی اور وہ تباہ ہو گئے۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ رکوع نمبر 10۔ شعیب علیہ السلام نے اصحاب الایکہ سے کہا، اللہ سے ڈرو اور میری اطاعت کرو۔ پیمانے ٹھیک بھرو، کسی کو گھٹا کر نہ دو، صحیح ترازو سے تولو اور لوگوں کو ان کی چیزیں کم نہ دو۔ زمین میں فساد پھیلاتے نہ پھرو۔ قوم نے کہا، تو کچھ نہیں ہے مگر ایک انسان ہم ہی جیسا، اور ہم تو تجھے بالکل جھوٹا سمجھتے ہیں۔ اگر سچا ہے تو ہم پر آسمان کا کوئی ٹکڑا گرا دے۔ آخرکار چھتری والے دن کا عذاب ان پر آ گیا، اور وہ بڑا ہی خوفناک دن کا عذاب تھا۔ اس واقعے میں ایک نشانی ہے، مگر ان میں سے اکثر ماننے والے نہیں۔ رکوع نمبر 11۔ یہ رب العالمین کی طرف سے نازل کردہ چیز ہے، صاف صاف عربی زبان میں۔ علماء بنی اسرائیل اسے جانتے ہیں، پھر بھی منکرین اس پر ایمان نہیں لاتے جب تک عذاب علیم نہ دیکھ لیں۔ اس کتاب مبین کو شیاطین لے کر نہیں اترتے ہیں، یہ کام نہ ان کو سجتا ہے نہ وہ ایسا کر ہی سکتے ہیں۔ اے نبی، اللہ کے ساتھ دوسرے معبودوں کو نہ پکارو، اپنے قریب ترین رشتہ داروں کو ڈراؤ۔ اہل ایمان میں سے جو لوگ تمہاری پیروی کریں ان کے ساتھ تواضع سے پیش آؤ اور اس زبردست رحیم پر توکل کرو۔ کیا میں تمہیں بتاؤں کہ شیاطین کس پر اترا کرتے ہیں؟ ہر جعل ساز اور بدکار پر اترا کرتے ہیں۔ شعراء کے پیچھے تو بہکے ہوئے لوگ چلا کرتے ہیں۔ کیا تم نہیں دیکھتے کہ وہ وادی میں بھٹکتے ہیں اور ایسی باتیں کہتے ہیں جو کرتے نہیں ہیں؟ ظلم کرنے والوں کو عنقریب معلوم ہو جائے گا کہ وہ کس انجام سے دوچار ہوتے ہیں۔ سورہ نمل، رکوع نمبر 1۔ یہ قرآن ہدایت اور بشارت ہے ایمان لانے والوں کے لیے جو نماز قائم کرتے ہیں، زکوٰۃ دیتے ہیں اور آخرت پر پورا یقین رکھتے ہیں۔ جو لوگ آخرت کو نہیں مانتے ان کے لیے ہم نے ان کے کرتوتوں کو خوشنما بنا دیا ہے، اس لیے وہ بھٹکتے پھرتے ہیں۔
جب موسیٰ کو آگ نظر آئی تو وہ اپنے گھر والوں کے لیے آگ لینے پہنچا تو آواز آئی، اے موسیٰ، یہ میں ہوں اللہ زبردست اور دانا، اور پھینک تو ذرا اپنی لاٹھی۔ موسیٰ نے دیکھا کہ لاٹھی سانپ کی طرح بل کھا رہی تھی تو پیٹ پھیر کر بھاگا اور پیچھے مڑ کر بھی نہ دیکھا۔ اے موسیٰ، ڈرو نہیں، میرے حضور رسول ڈرا نہیں کرتے، ذرا اپنا ہاتھ گریباں میں ڈالو، چمکتا ہوا نکلے گا بغیر کسی تکلیف کے۔ ان نشانیوں کو لے کر فرعون اور اس کی قوم کی طرف جاؤ، مگر فرعون نے سراسر ظلم اور غرور کی راہ سے ان نشانیوں کا انکار کیا۔ رکوع نمبر 2۔ سلیمان کو پرندوں کی بولیاں سکھائی گئیں اور اس کے لیے جنوں، انسانوں اور پرندوں کے لشکر جمع کیے گئے تھے۔ ایک مرتبہ وہ اپنے لشکروں کے ساتھ چونٹیوں کی وادی میں پہنچا تو ایک چونٹی نے کہا، اے چونٹیوں، اپنے بلوں میں گھس جاؤ، کہیں ایسا نہ ہو کہ سلیمان اور اس کے لشکر تمہیں کچل ڈالیں۔ یہ بات سن کر سلیمان مسکرایا اور بولا، اے میرے رب، مجھے قابو میں رکھ۔ ایک موقع پر سلیمان نے پرندوں کا جائزہ لیا تو ہدہد غائب تھا۔ تھوڑی دیر کے بعد ہدہد نے آ کر اطلاع دی کہ سبا میں ایک عورت دیکھی جو اس قوم کی حکمران ہے، اس کا تخت بڑا عظیم الشان ہے، وہ اور اس کی قوم اللہ کے بجائے سورج کے سامنے سجدہ کرتی ہے۔ پھر سلیمان نے ہدہد کے ذریعے ایک خط بھیجا جس کا تذکرہ اس عورت نے اپنے دربار میں کیا کہ یہ خط سلیمان کی طرف سے ہے اور اللہ رحمان و رحیم کے نام سے شروع کیا گیا ہے، اور لکھا گیا ہے کہ میرے مقابلے میں سرکشی نہ کرو اور مسلم ہو کر میرے پاس حاضر ہو جاؤ۔ رکوع نمبر 3۔ خط کو پڑھنے کے بعد ملکہ نے کہا کہ بادشاہ ملک میں گھس آتے ہیں تو اسے خراب اور عزت والوں کو ذلیل کر دیتے ہیں۔ پھر اس نے ایک ایلچی سلیمان کے پاس بھیجا۔ سلیمان نے اس سے کہا، اے سفیر، تو واپس جا اور اپنے بھیجنے والوں سے کہہ دے کہ ہم ایسے لشکر لے کر آئیں گے جن کا مقابلہ وہ نہ کر سکیں گے۔ پھر سلیمان کے حکم کرنے پر پلک جھپکنے سے پہلے ملکہ کا تخت سلیمان کے پاس لا کر رکھ دیا گیا، جسے دیکھ کر سلیمان نے اللہ کا شکر ادا کیا۔ ملکہ جب حاضر ہوئی تو اس نے تخت کو پہچان لیا اور کہا، ہم نے پہلے ہی سر اطاعت جھکا دیا تھا۔ جس چیز نے اس کو ایمان لانے سے روک رکھا تھا وہ ان معبودوں کی عبادت تھی جنہیں اللہ کے سوا وہ پوجتی تھی۔ جب وہ محل میں داخل ہوئی تو اس نے سمجھا پانی کا حوض ہے اور اس نے اپنے پائنچے اٹھا لیے۔ سلیمان نے کہا کہ یہ شیشے کا چکنا فرش ہے۔ اس پر وہ پکار اٹھی، اے میرے رب، آج تک میں نے اپنے نفس پر بڑا ظلم کیا ہے، اور اب میں نے سلیمان کے ساتھ اللہ رب العالمین کی اطاعت قبول کر لی ہے۔ رکوع نمبر 4۔ سمود کی طرف ہم نے ان کے بھائی صالح کو بھیجا تاکہ وہ اللہ کی بندگی کریں اور اللہ سے مغفرت طلب کریں۔ قوم نے کہا، ہم تم کو اور تمہارے ساتھیوں کو بدشگونی کا نشان سمجھتے ہیں۔ اس شہر میں 9 جھتا دار ہیں جو ملک میں فساد پھیلاتے تھے۔ انہوں نے یہ پروگرام بنایا کہ صالح اور اس کے گھر والوں پر شب خون ماریں گے۔ یہ چال تو وہ چلے اور ایک چال ہم نے چلی۔ ان کی چال کا انجام یہ ہوا کہ ہم نے پوری قوم کو تباہ کر کے رکھ دیا اور بچا لیا ان لوگوں کو جو ایمان لائے تھے۔ جب لوط نے اپنی قوم سے کہا کہ تم بدکاری کرتے ہو، عورتوں کو چھوڑ کر مردوں کے پاس شہوت رانی کے لیے جاتے ہو، اس کی قوم نے کہا، نکال دو لوط کے گھر والوں کو اپنی بستی سے، یہ بڑے پاک باز بنتے ہیں۔ پھر ہم نے برسائی ان لوگوں پر ایک برسات، بہت ہی بری برسات تھی وہ۔